अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो मेरे चैनल पे न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। और जो मेरे चैनल पे न्यू सब्सक्राइबर हैं उनके मैं दिली तौर पे शुक्रगुजार हूँ। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इसी तरह हमारे साथ बने रहिएगा। और मामा से भी बातचीत करते हैं हम लोग। जी बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। जी अल्लाह का शुक्र, हम भी ठीक हैं। तो बस उसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, हमारी जो ज़िंदगी की दुख और तकलीफ दूसरी तरफ भी हमें आपकी पूरी भरपूर सपोर्ट की ज़रूरत है, तो मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। हाँ जी बिल्कुल। जिस तरह फैमिलियों से मोहब्बत हो जाती है, इंसान उनको अपना ही फ़र्द समझता है। तो कल किसी प्यारी सी व्यूवर्स का मुझे आया था मैसेज के आप मुझे मेरी अम्मी की तरह लगे। जी बिल्कुल, थैंक यू, शुक्रिया। और आज किसी का आया, उन्होंने मेरी अम्मी से बहुत प्यार किया है कि मुझे अपनी दादों की तरह लगी हैं, तो बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। और किसी और ने मुझे नमस्ते कहा है, तो मैं उनके लिए भी दुआ गो हूँ, अल्लाह पाक उनको भी सलामत रखे। तो ये मोहब्बतें हैं। जाहिर है मुसलमान है, कोई भी किसी और मज़हब से किसी ने ताल्लुक़ ये भी रखता है। कमेंट किया है कि आप पंजाबी मोम के पीछे या कुछ भी लग के तो आप नहीं ये नहीं, करें, तो ये बहुत ही हम बुरी किसी के बात है। हम पीछे नहीं किसी लग के रहे, पीछे नहीं है, हम हक जो सच की सच बात की कर बात रहे हैं। कर रहे हैं। आप हमारी सारी वीडियोस जाके देख लें। जहाँ हमें स्वीटी जी गलत लगी हमने उन्हें भी कहा है, जहाँ हमें अंबर के वालिदैन लगे वो भी हमने कहा है। तो उस पर भी बात करेंगे इंशाल्लाह ताला। हम अगली सुबह वाली वीडियो में बताएंगे कि जिस तरह हमारी एक कनाडा की हैं, वो बड़ी अच्छी है, वीडियोस बनाती, उन्होंने कहा कि तो वो बात हम लोग करेंगे फिर इंशाल्लाह ताला। इस पे हमने बात करनी अली वीर की। तो अली वीर के साथ जिस तरह उज़मा और शाहद वीर जुड़े हुए थे, उनको इन्होंने उठा के इस तरह फेंक जैसे दिया। कि रमजान में ये उनके घर से नहीं निकले, और अफ्तारियां हो रही हाँ इकट्ठे जी, और बैठ अब बैठ के। इन्होंने इस तरह उन्हें निकाल के फेंका जिस तरह दूध से में से मक्खी को निकाल के फेंक दिया जाता है शादी उन्होंने पे। नहीं निकाल के फेंका, वो खुद थोड़ी सी हाँ पीछे हो गई, जी उसको थोड़ी सी अक्ल आ गई है। बिल्कुल। पता है क्या होता है, जब आपको लोग बता रहे होते हैं ना, आपको इतनी शर्म भी नहीं आती, दुख भी नहीं होता कि वो लोग होते हैं। जब आपके अपने बताते हैं ना, हर इंसान की इज्जत होती है। तो शमाइला व्लॉग उसकी कज़न है, तो खाला की बेटी, उसको जिस तरह बहुत बुरा लगा, तो क्या उज़मा को नहीं लगा होगा? बिल्कुल। उसने उससे पूछा है कि ये जैतून के तेल वाली कौन सी बात है, तो फिर उसने सारी बात बताई है। तो हमें भी बड़े लोग कह रहे थे कि ये वीडियो किसी ना किसी तरीके से ना आप उज़मा को भेजें, लेकिन हमारा उज़मा के साथ ऐसा कोई था ही नहीं। हम तो अपनी वीडियो में पैगाम देते पर हैं। उसके पेरेंट्स ने कहा था, हम लोगों ने दिखाए भी है, सब कुछ दिखाई किया, पर है, उसने भी अपने माँ बाप की बात पे यकीन नहीं किया। चलो शुक्र है अल्लाह का कि थोड़ी किसी की अक्ल बात आई। पे तो उसने यकीन कर तो लिया। अब ये है कि शादी पे इन्होंने आपस नवरा और अम्मा जी को नहीं बुलाया। तो और एक दो दिन पहले उज़मा चली गई थी जी, और उज़मा जिस इनके तरह, आगे आगे होके सारे काम हाँ कर रही थी, सब जी, कुछ हो रहा था, शॉपिंग हो रही थी। और जिस तरह 50,000 रुपया भी जिस और तरह जी मेरा ने हाँ दिया जी वो भी दिया। बिल्कुल, और वो भी उससे ज़बरदस्ती बेचारी से दिलवाया गया था, हाँ हाँ क्योंकि आधी कमाई वो खुद रखते और आधी उसने भाई भाई की शादी पे बिल्कुल। दिलवा तो दी। हाँ बिल्कुल। तो दूसरी बात ये है कि जिस तरह ये कहते हैं कि हमारा भाइयों की सुलह हो गई, तो हमें तो नहीं लगा, क्योंकि मिलादे पाक तो वो चीज़ है जिस पे गैरों को भी बुला लिया जाता है और वो भी आते हैं। तो ना मुनव्वर भाई थे, मुनव्वर वीर थे, ना असलम वीर थे, ना ही दिलावर हुसैन क्योंकि थे। पहले जब इनका आपस में बोल चाल था सही तरह से, तो ये आने वैसे जा रहे थे। बहुत तेज बारिश में ये एक दूसरे के घर आए थे, हाँ ये तीनों भाई मिलके। तो ये हुमैरा के माँ बाप के घर आए थे। मैं सारी इनकी वीडियो जाहिर कहते हैं ना है, A to Z जानती हमें हूँ, नहीं, देखती हूँ। हमें 3-4 साल से हम तो लोग ये इनको तब देख आए रहे थे, तो मुझे यह समझ नहीं आ रही कि इनकी आपस में अब ये कहते हैं सही होगा, ये अंदर खाते कुछ भी सही नहीं हैं। हुआ। हाँ और तो मैं बस ये जानना चाहती हूँ कि ये दिलावर भाई का क्या बना, क्योंकि मैंने असलम भाई की वीडियो में भी 2-3 दफ़ा देखा था नहीं, कहीं कि कहीं भी जी नहीं है। अब्बा जी आए हैं दिलावर भाई को लेने के लिए एयरपोर्ट से, तो एयरपोर्ट कौन कौन लेने जाएगा, उस बात को तो उन्होंने गुप्त कर दिया। हाँ मतलब या तो अपने ससुराल में रह रहे हैं, ऐसे ही ठीक है। होगा। उनकी बीवी भी कहीं भी नहीं है, चलो नकाब करके जिस तरह भी होता आ जाता, कहीं भी नहीं है वो भी। तो अल्लाह ताला करे। मैं तो कहती हूँ उज़मा को अगर समझ आ जाए तो अपने तड़पते हुए वालिदैन के साथ ये जा मिले। तो बिल्कुल जिस तरह शमाइला कह रही थी कि रिज़्क अल्लाह ताला की ज़ात देने वाली है, तुम अपने चैनल को खुद चलाना बिल्कुल। कोशिश करो चलाने की, उनसे अपने चैनल वापस ले लो। उन्होंने तो खुद इनके देखे। मतलब सारे थोड़ी बहुत पढ़े लिखे हैं, हाँ तो सारे उसी हिसाब से हैं। हाँ, और देखे ना वो जिस तरह के उन्होंने अभी हिम्मत की है ना, लड़ाइयाँ झगड़े ड्रामे जो भी, तो उन्होंने कैसे देसी विलेज फूड को चला लिया।
اور دوسری بات یہ اسی لیے کر رہے ہیں کہ یہ عظما والی بات بیچ میں ہی بیٹھ جائے کہ لوگ پوچھے نا کہ وہ کدھر ہے. تو اتنی ان کی آپس میں تھی تو وہ میلاد پہ کیوں نہیں گئی, کہ مطلب لوگ پوچھے ہی نا کہ ان کی اپنی لڑائیاں چل رہی ہے, جو ہے جس طرح اس نے استری توڑی ہے تو ہمیں فوراً کمنٹ آ گیا, بلکہ ان کے کمنٹ پہ میں پڑھ رہی تھی کہ پرانی استری کو توڑ دیا جو کپڑے بھی نہیں استری کر رہی تھی. دیکھنے والے میں بار بار وہی کہتی ہوں قیامت کی نگاہ رکھتے ہیں کہ دیکھنے والے ہمیں بہت کچھ بتاتے ہیں. اور وہی نا دوسری بات یہ ہے کہ مطلب عظما کا میلاد پہ کیا, میلاد تو چلو اس کی ماں کے گھر تھا. تو جی ماہی آ کے ہمیں باتیں سنا رہی تھی جی, اور میں نے یہ کہنا تھا کہ میلاد پہ تو چلے بھی وہ آگے سے حمیرہ کے میکے میں میلاد تھا تو ان کی چلو وہ یہ بھی کہہ سکتے بھی ان کی مرضی, ٹھیک ہے, انہوں نے نہیں بلایا. میں تو خود ان ٹائم پہ گئی ہوں. جیسے اس کے گھر میں اتنا بڑا تماشا لگ رہا ہے, لڑائی ہو رہی, بیٹی کو اس نے عظما کو اس نے بیٹی بنا لیا تھا, کہیں پہ وہ شاہد ویر اس کو بیٹا بنا رہا ہے, داماد بنا رہا ہے. تو مجھے تو سمجھ نہیں لگ رہی, پہلے تو ان کے الٹے سیدھے رشتوں کی, اور دوسری بات ایسے بیٹی اور داماد کے شاید بھائی سے بندہ پوچھے بیٹی اور داماد کے گھر میں لڑائی ہو رہی ہے, وہ سکون سے بیٹھے ہوئے, اور ادھر عظما کے لیے ماں باپ کے گھر میں لڑائی ہو رہی ہے, تو انہوں نے پرت کے پوچھا بھی نہیں, انہوں نے مطلب گھر آ کے پوچھا بھی نہیں کہ ہوا کیا کیا نہیں ہے. تو عظما کو میرے خیال سے تھوڑی سی عقل آ گئی ہے, اور وہ ان سے دور ہونا شروع ہو گئی ہے. تو جیسے اس کو عقل آ گئی ہے. اور دوسری بات مجھے یہ بھی مطلب کمنٹ آیا تھا کہ آپ نے دیکھا نہیں کہ عظما جو ہے اپنی ویڈیو پہ صحیح فوکس نہیں کری, وہ صحیح سے ویڈیو نہیں بنا رہی تاکہ مجھے ویوز اچھے نہ آئے, یہ میرا چینل مجھے واپس کر دے. تو یہ تو پاگل ہو کے بیٹھے ہوئی ہے, ویسے ہی ان سے اپنا چینل لے لے, اور یہ کچھ نہ بھی سی تو اپنا خود تھوڑا بہت بچے پڑھتے ہیں نا کو چھوڑ دے, اپنے کسی اور جگہ پہ چینل بنا کے اور کسی سے ڈسکرپشن ڈلوا لے, اپنے کسی بہن بھائی سے تھمبنیل بنوا لے, کسی سے بھی. ان کا مطلب سارے تھوڑی ہیں وہ ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں, اس کے اپنے جو بہن بھائی وہ اس کے کام بالکل. تو جی یہ تو بس اس کو تھوڑی سی اور عقل کرنی چاہیے, جہاں پہ اتنی عقل کر لی ہے. اور مجھے یہ نہیں لگ رہا کہ علی ویر پیچھے ہٹے ہیں, ان سے پیچھے ہٹی ہے عظما. تو ہٹنا بھی چاہیے, کیونکہ پہلے عظما کو نا سمجھ نہیں آ رہی تھی, تو مطلب سمجھ آ گئی تھی. آپ نے نہیں دے رہے تھے ماما, آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ علی ویر ان کے گھر افطاریاں کر رہے ہیں جا کے, وہ کھانے بنا رہی ہے. جب سے یہ زیتون والی بات ہوئی ہے وہ ان کے گھر میں نہیں آئے, تو یہی بھاگ بھاگ کے آ رہے تھے ان کے گھر میں. جب اس نے آگے سے کوئی رسپانس نہیں دیا تو پھر وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں. تو یہ اسی بات کو اٹھایا جا رہا ہے. اور میں کسی اور چینل پہ بھی دیکھ رہی تھی کہ لوگوں نے انہیں بہت کہا کہ آپ تو بہن بنی تھی, بہن آپ نے صلح کیوں نہیں کرائی, تو وہ کہتی نہیں میں نے بہت کوشش کی ہے, لیکن ابھی وہ دونوں غصے میں ہیں, تو اس لیے نا وہ صلح نہیں کر رہے. تو جب ان کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا, چلیں اللہ ان کا غصہ ٹھنڈا کرے. اور ان کا تھمبنیل آیا تھا کہ آج میرا شوہر چھوڑ کے چلا گیا, تو مجھے تو سمجھ نہیں لگ رہی کہیں پہ وہ چھوڑ کے جا رہا ہے. وہ صبح تو کہہ رہا تھا تو اتنے رہی کیوں نہیں ہے, تو ملاتے جو گئی سی تو اتنے رہی کیوں نہیں, تو کیوں آئی ہے. تو وہ کہتی میرا بھی تو گھر ہے نا, میں آنا نہیں سی, میرا بھی تو گھر ہے, ایسے نہیں کرنا چاہیے. کیا بیوی کی رسپیکٹ چھوڑی ہے اس نے. جس طرح ہمیں کمنٹ آیا کہ آپ کا ہمیں اچھا لگتا ہے چینل, آپ کی چینل میں لڑائیاں نہیں, اللہ تعالیٰ معاف کرے. کبھی بھی ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ پیسے کے لیے یا کسی چیز کے لیے اپنے گھر کی باتیں بات شیئر کریں. ہر انسان پریشان ہوتا ہے, دکھی بھی ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی ٹینشن بھی ہوتی ہے. اور یہ نہیں کہ ہم لوگ پورے زمانے کو دکھا کے ڈنڈورا پیٹ کے, اور اللہ تعالیٰ بھی اس چیز سے ناراض ہوتے ہیں کہ میں جب آپ لوگ کو سکھ دیتا ہوں تو تم لوگ اتنا نہیں بتاتے, اور جب میں تھوڑا سا دکھ دیتا ہوں تو تم لوگ دکھی ہو کے پورے زمانے کو بتا دیتے. تو اس چیز سے ہمیں تھوڑا سا ہونا چاہیے. میں اپنی فیملی میں اپنے مطلب بہن بھائیوں میں بھی بڑی ہوں, اپنے سسرال میں بھی, میرے سسرال کی تو بہت چھوٹی فیملی, ایک دیور ہے اور ایک نند ہے, ان میں بھی میں بڑی ہوں. اور جس طرح آپ کو پتہ ہے میں جو ہے پری کے نانا جان جو ہے ماہی کے فوت ہو گئے ہیں, تو آپ کو پتہ ہے جب سنگل مدر ہوتی ہے تو اس کی زندگی میں, یہ تھے میرے پاپا جان, ہاں جی, یہ فوت ہونے سے نا تقریباً ایک مہینہ پہلے میرے بھائی کی شادی تھی, وہاں کی تصویر ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ جو سنگل مدر ہوتی ہے اس کی زندگی تھوڑی سی اور مشکل ہوتی ہے. میاں بیوی تو بہت شیئرنگ کرنے والے ہوتے ہیں, دکھ سکھ کے ساتھی ہوتے ہیں, اور میرے میاں بہت اچھے انسان تھے, اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ جنت دے. آمین. انہوں نے مجھے زندگی میں کبھی کوئی پریشانی نہیں آنے دی تھی, جو بھی ہوتی تھی بات وہ خود کرتے تھے. لیکن اللہ کا شکر ہے الحمدللہ زندگی گزارنی ہے, روئیں گے پیٹیں گے, کچھ بھی نہیں ہے. لوگ پہلے 4 سال ہو گئے پاپا کو فوت ہوئے, تو جب یاد کرتے تو وہ تقریباً 3 دن ہمارے سامنے ایسے فلم کی طرح چلتا ہے, اور ایسے ہزاروں قطار آنسو نکلتے ہیں. کچھ لوگ آپ کی نا بات سنتے ہیں, بعد میں وہ آپ لوگوں پہ تذکرہ کرتے ہیں کہ یہ ایسے کرتے ہیں. بالکل
تو جی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. پلیز دوسرے چینل پہ بھی جائیں, اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, کیونکہ آپ کے ایک کلک سے آپ کے ہماری مطلب خوشیوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ. تو ہمارا کل تک بالکل ویٹ کیجیے گا, ہمیں آپ سے ایک نہ خوشی شیئر کرنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. زندگی رہی آپ کی ہماری. انشاءاللہ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.